अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। पीटीआई कैंप से इमरान खान की रिहाई की बाज़गश्त बुलंद हो रही है और आज इसी तनाजुर में चेयरमैन पीटीआई गौहर खान ने इस उम्मीद का इजहार कर दिया है कि ईद से कबल इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो सकती है जिसके लिए वो पार्लियामेंट समेत हर फोरम पर बात कर रहे हैं, हर फोरम को इस्तेमाल कर रहे हैं और कारकुनान तसल्ली रखें कि पार्टी क़यादत उनको मायूस नहीं करेगी। गौहर खान साहब का ये दावा एक ऐसे वक्त पर सामने आया है कि जब इमरान खान पीटीआई को हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के हवाले से मना कर चुके हैं और इस्टेब्लिशमेंट को ये वाज़ेह सिग्नल दे चुके हैं कि वो इसके साथ डायरेक्ट बातचीत करने के लिए तैयार हैं। इसी तनाजुर में ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि बैरिस्टर सैफ और राना सनाउल्लाह के राब्ते हुए हैं, जिसमें सियासी बातचीत का जो रूट है वो अपनाने पर इत्तेफाक हुआ है। जबकि ये इतलात भी सामने आ रही हैं कि एक बार फिर पाकिस्तानी निजाद अमरीकी शख्सियात का वफ्द इस्लामाबाद पहुंच चुका है और वो इमरान खान की रिहाई के हवाले से अपनी कोशिशों का अगला राउंड शुरू करने जा रहे हैं। और साथ ही ये भी बातें मुख्तलिफ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से हमें सुनने को मिल रही हैं कि ये उनकी जानिब से कोशिश का आखिरी राउंड होगा। अब इसके साथ साथ आज ही सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई को मखसूस नशिस्तें दिए जाने के फैसले के खिलाफ दायर नजरसानी अपील की समाअत हुई है, जिसके दौरान आईनी बेंच की जानिब से यह कानूनी नुक्ता उठाया गया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं है। क्या वाकई ईद से कबल बड़ा सरप्राइज आने जा रहा है? मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल समेत पीटीआई को अब कोई खदशा लाहक होने जा रहा है? इस इंसान को रिहा कर दें, छोड़ दें, बाहर आने दें, तो हुकूमत को उनके बाहर आने से कोई नुकसान का खदशा है या उनको लगता है, हुकूमत को लगता है कि वो अंदर हैं तो अंदर ही ठीक है, हमारा काम चल रहा है बाहर? नहीं, देखें, हुकूमत को खदशात तो हो सकते हैं, लेकिन अब उनका अंदर रहना या बाहर आना जो है वो जुडिशल कस्टडी में है, वो कोई हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव कस्टडी में नहीं है। तो अब ये तो अदालत के हुक्म पे ही होगा। वो अगर बाहर आते हैं या बेल होती है तब भी अगर वो जुडिशल कस्टडी में रहते हैं तो इसमें हुकूमत जो है वो अपने तौर पे तो कोई फैसला नहीं कर सकती। ठीक है, यानी कि अच्छा, तो फिर वो जो बात हो रही है हाउस अरेस्ट वाली, वो फिर फैसला कौन करेगा? किस बात का फैसला? हाउस अरेस्ट का, कि बनीगाला शिफ्ट करने का ऑफर है और ये जो सारी कहानी चल रही थी पिछले कुछ दिनों से। नहीं, वो भी शिफ्ट अदालत ही कर सकती है। यानी अगर बानी पीटीआई या इमरान खान साहब हाई कोर्ट में जाएं अपने किसी इशू के ऊपर कि जी मेरी सेहत ठीक नहीं है, मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो अदालत में गए थे, अदालत में जाके उन्होंने अपनी बीमारी से मतलब जो है वो पिटीशन दायर की थी, आपके इल्म में होगा। लेकिन अब अच्छा, जो डीबी है, हाँ, बिल्कुल डबल बेंच जो है लाहौर हाई कोर्ट का, तो उन्होंने उन्हें अलाउ किया था। तो अगर इमरान खान साहब को कोई ऐसी सूरत हाल दरपेश है तो वो बड़े शौक से जब चाहें वो जाएं अदालत पे, और अगर अदालत हुक्म कर देगी हुकूमत को तो अदालत के हुक्म की तामील होगी। लेकिन वो जो बात हो रही है वो तो ये कह रहे हैं कि मुझे ये डील ऑफर हुई थी, और मोहसिन नकवी का भी इस हवाले से नाम आ रहा है। उनकी तो तबीयत के हवाले से कोई ऐसी इतलात नहीं है कि उनकी तबीयत खराब है जिसकी वजह से उनको बनीगाला शिफ्ट कर दें। वो तो कहते हैं मुझे बाकायदा डील ऑफर हुई थी। बहरहाल ये वही बेहतर जानते हैं कि उनको डील ऑफर हुई है गवर्नमेंट की तरफ से। टू माई इंफॉर्मेशन उन्हें कभी ऐसी कोई डील जो है वो नहीं ऑफ़र की गई। मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो अगर उन्होंने बात की है तो हो सकता है कि उन्होंने फिर अपनी बुनियाद पे बात कर दी हो। बाज़ औक़ात जो है वो किसी को चेक करने के लिए भी बात की जाती है। अच्छा, अंदाजे लगा रहे हैं। ये तो आपने बड़ा हमें लुकमा दे दिया है। अब हम सोच रहे हैं कि इस पे हम आपसे क्या बात आगे करें कि चेक करने के लिए ये इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आपने कही है। अच्छा राना साहब, ये बताएं कि अब 190 मिलियन पाउंड के ऐसा हो जाता है। अच्छा, चेक करने के लिए, इमरान खान को चेक करने के लिए भी हो सकता है उन्होंने ऑफर दी हो 190 मिलियन पाउंड। ये मैं अंदाजा लगा रहा हूँ। वैसे हाँ। सही बात जो है वो मोहसिन नकवी साहब भी बता सकते हैं, मैं तो अंदाजे से बात कर रहा हूँ। ठीक है, जी हम समझ गए। अच्छा, 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला वैसे फंसा हुआ है, 3 दफ़ा वो आगे चली गई है तारीख, उसकी सुनाया नहीं गया। आपको क्या लगता है कि 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले में अगर हो जाती है तो आप उनको या आपकी हुकूमत या आपकी जमात उनको माली तौर पर एक करप्ट इंसान समझेंगे? नहीं, देखें, बात ये है कि ये जो 190 मिलियन पाउंड जो कि 70 अरब रुपया बनता है, ये मेरा ख्याल है कि ये इमरान खान साहब से ये गलती हो गई है। अच्छा, इसमें वो ये नहीं क्लेम कर सकते कि ये मैंने नहीं किया।
یہ غلط ہوا ہے، اور اس میں باقاعدہ ایک بندے کو مالی فائدہ 60 سے 70 ارب کا پہنچایا گیا، اور پھر اسی سے جو ہے وہ 10 ارب روپے، یہ ٹوٹل بنتا ہے کو 8 ارب روپے کی یہ یہاں پاکستان میں جو ہے وہ زمین ہے، اور وہ بلڈنگ جو کنسٹرکشن ہوئی یونیورسٹی کی، اور کوئی 2 ارب روپے وہ ایک شہزاد اکبر صاحب ہوا کرتے تھے، اچھا، وہ انہوں نے لندن وصول کر کے لندن ہی جمع کروا دیا، اور اب وہ وہاں پہ عیش کر رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے یہ بالکل اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے. اچھا، تو یہ تو ہوا ہے. صحیح ہے، یہ تو ہوا ہے. اب اس میں جو ہے اس میں اور یہ ثابت ہے، اور یہ ثابت بھی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اگر اس طرح سے ناجائز پیسہ لے کے اکٹھا کر کے آپ اس کی مسجد بنا دیں، کسی کو حج کروا دیں، کسی کو عمرہ کروا دیں، یا کسی کی پڑھائی فیس ادا کر دیں، ٹھیک ہے، اس سے وہ جو کرپشن ہے وہ اپنی جگہ پہ برقرار رہتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کے ماننے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ثابت ہوا ہے کہ کرپشن ہوئی ہے. لیکن رانا صاحب اس فیصلے کے اوپر نہیں، اس سے انکار ہی نہیں کر سکتے، ان کا انکار بھی نہیں ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ نہیں ہوا، وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ جی ہم بینیفیشری نہیں ہیں. ہاں جی. وہ بھائی یہ جو ٹرسٹ ہے، یہ ٹرسٹ آپ ہی کے نام ہے، آپ کے علاوہ کوئی بندہ ہی نہیں ہے اس ٹرسٹ میں، اور اس ٹرسٹ میں آپ کو اتنا ہی اختیار ہے جتنا کہ آپ کسی کو اپنے والد صاحب کی پراپرٹی جو اسے وراثت میں ملتی ہے اس میں اختیار ہے. تو پھر فرق کیا ہوا جی؟ ٹھیک ہے، لیکن رانا صاحب کیا اس کیس کے فیصلے میں بھی آگے ایسے پوائنٹس تو نہیں اٹھیں گے جس طرح سے کہ آپ لوگ بھی اس کے وکٹم رہے ہیں کہ جب نواز شریف صاحب کو عہدے سے برطرف کیا تو نواز شریف صاحب بھی یہ بات کرتے تھے کہ ان کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر سزا دی گئی ہے اور عہدے سے ہٹایا گیا ہے. تو کل کو عمران خان صاحب بھی آ کر یہی بات کریں گے کہ مجھے ملک میں 190 ملین پاؤنڈز لانے پر سزا دی گئی ہے، جس کا منافع بھی حکومت پاکستان کے کھاتے میں جاتا رہا ہے. نہیں، وہ آیا ہی نہیں ہے پاکستان، وہ آنا چاہیے تھا پاکستان، وہ آیا نہیں ہے. وہ تو ملک ریاض صاحب کی لائبلٹی میں ایڈجسٹ ہو گیا، 190 ملین پاؤنڈ ملک ریاض صاحب سے نقد جو ہے وہ پراپرٹی لے لی گئی، اس کا ٹرسٹ بنا دیا، ٹرسٹ کے مالک وہ خود ہیں. تو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع نہیں ہوئے کیا رانا صاحب 190 ملین پاؤنڈ؟ سپریم کورٹ کی عدالت میں وہ جمع ہوئے ہیں اس جرمانے کے یا اس ریکوری کے اگینسٹ جو ملک ریاض صاحب کے ذمے تھی. ٹھیک ہے، وہ اس میں جمع ہوئے ہیں، وہ کوئی سپریم کورٹ میں کوئی گورنمنٹ کے کھاتے میں جمع نہیں ہوئے، وہ ملک ریاض صاحب کے کھاتے میں جمع ہوئے ہیں. اور اس کا پروفٹ کس کو جاتا ہے؟ یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کو عدالت جو ہے وہ آپ کو جرمانہ کرے 10,000 کا یا 50,000 کا، اور وہ جرمانہ جو ہے وہ عدالت میں جمع ہونے کی بجائے ساتھ حکم یہ ہو کہ آپ کا جو گروسری کا بل ہے آپ کے گھر کا، یا آپ نے کسی کا قرض دینا ہے تو اس کو ادا کر دیا جائے. وہ ایسے ہوا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اور بیچ میں سے جو ہے وہ ایک حصہ خود رکھ لیا جائے. صحیح ہے. اچھا، فائنلی رانا صاحب یہ بھی بتا دیجئے کہ رؤوف حسن صاحب یہ کہتے ہیں کہ حکومت سے تو ہمارے مذاکرات ہو ہی نہیں رہے، بات چیت تو انہی سے ہو رہی ہے جن کے پاس طاقت ہے، اور حکومت بھی میز پر انہی طاقتور حلقوں کی وجہ سے بیٹھی ہوئی ہے. اور ایک اور ساتھی بھی حکومت کے جاوید لطیف صاحب، وہ بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حکومت میز پر دباؤ کے تحت بیٹھی ہے. تو کیا واقعی ایسا ہے، اور نون لیگ اور پی ٹی آئی اس حوالے سے ایک ہی صفحے پر نہیں